स्वाबी वालों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दस्तासो टोलो शुक्रिया अदा कोम दुमरा बेहतरीन वेलकम अल्ता चिसंगा एंट्री शवे दागा जना देजे परे हर यो इस्तकबाल द जलसे शक्ल इख्तियार कई चिदा दलता चिकम खलक वही चिदा सवाबे के ददी द्वद्री ऊटू नश्ता सवाबे तेना टूला कब्जा करेगा माशाल्लाह चला कमा जज्बा कम जुनून जा नान पर सवाबे की विनम गोरा पता सुबाने घटा जिम्मेदारी रा रवाना दा जकचे दा खलक दरसला पर बोंडरे बांधे प्रातरी तैयारी जमा गैरतमंदो पुख्तनो संगा तासो टोलो तपतरा चिसंगा तुई पतोरा तेरा बांधे जमुंग लीडर जमुंग का एक जनाब इमरान खान साहब राविस तेरे दाड़ियाला जेल ना बियाए वर्ता पप्पीम्स हॉस्पिटल की ऑपरेशन करे दे नए डॉक्टरान खबर करी दी नई फैमिली खबर करे दा दागी ने पपटा बांधे जमुंग लीडर जमुंग का एक बोतले दे और दस्तर के ऑपरेशन है वर्ता करे दे मुमता बोलो मशरानो दा जिम्मेवारी खस्तेरा के ऑपरेशन अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब थे खुजदर तवेन तासु टोल वावरे जमाजवाना में चिसुमरा दस्तासु जज्बरा सूरा सासु खुसरा दस्तासु ना 1000 गुना ज्यादा जमादा दायात साथई खुदा गदा जिसमुंग मकसद लोई दे जमुंग मकसद इमरान खान से रिहाई दा तासो जमुंग टोलो मकसद इमरान खान से रिहाई दा खुदा कोशिश कई जमुंग पर जज्बातों की रावली दा कोशिश कई कि जमुंग द जज्बे ना जमुंग द जुनून ना गलत फायदा वाखली हमंग बा मौका ना वर्कऊ योजल बराउसु खूब पूरा बराउसु इंशाल्लाह योजल बराउसु इमरान खान बराउ पासु इंशाल्लाह ताला योजल बराउसु इमरान खान बा वज़ीर आज़म जोड़ाउ इंशाल्लाह ताला दखपला जज्बा पल जुनून पल जोश बरकरार साथई जदर सवलारियम नमे खस्तेशी नमे यरवनिशी दा खो प्रेदा चिकम बहर ददिया गप्लार दे अगम मानशी यरवली जमा पुख्तनो कोशिश कई उयरे गई ए जर्नलाने उयरे गई दागा रज़ला इंशाल्लाह ताला जान तैयार साथई जमा द्रनो पुख्तनो जमा गैरतमंदो पुख्तनो वावरे दे पहला वही च दस्तासु वज़ीर आला दहशत करते पिया वही च दस्तासु वज़ीर आला स्मगलर थे पिया एदा से कारुकड़ो चिपतिरा की पजोर द टोपक पजोर द डंडे पजोर बांधे ऑपरेशन शुरू करो मां वतवल चमजे यल्तवाव रवड़ीगी पदे टेम ऑपरेशन न कामयाबीगी खुदी जमा खलक बाहर राविसल ददी टोलो खबरो सिर्फ यो मकसद हो कि ददी पुख्तनो जड़ा जमाना दूर की वाया पुख्तनो 50 रवल ला सुचत कई वलारी रासमा नो बिया वावराई ए ताकतवर खलको जिनम ददीन मख की टिट करयम नमे मदीन बाद टिट कई व इंशाल्लाह ताला ददर पर शांति दर तवलारिया इंशाल्लाह वो वक्त पर अजीज त्यारे जमुंग शुरू दे द स्ट्रीट मूवमेंट अल्हम्दुलिल्लाह तासो कमाल शुरू करे दे कमाल हम शुरू करे दे खूबुना मर्द हराम करी दी
همدغه شانتي دا جذبه ساتئ دغه سویټ مومنټ په انشاءالله په 8 فروری باندې ټول ملګري دلته دکانداران دي، دلته رکشو والا دي، دلته ټیکسیانو والا دي، دلته ټرکونو والا دي، دلته جنرال عوام دی. په 8 فروری باندې هر څه بند ان شاء الله تعالی هر څه به بندو. دا پیغام به ورکوو مونږ به طاقتورو خلکو ته دا پیغام ورکوو چې عمران خان ته دې خلکو ووټ ورکړی دی. یو ورځ 8 فروری چې په کومه ورځ باندې د پاکستانیانو په منډیټ باندې ډاکه اچېدل شوې وه، صرف یو ورځ د عمران خان دپاره وباسئ. د رزق والا وعده الله تعالی کړې ده، د رزق وعده الله تعالی کړې ده. د رزق نه به نه مرئ، الله به یې درته رارسوي. د مرګ او ژوند ذمہداری د الله تعالی سره ده. الله تعالی وایي چې مرګ او ژوند زما سره دی، عزت ذلت دا زما د رب سره دی. نو چې زما رب سره زما مرګ او ژوند دی، چې زما رب سره زما عزت او ذلت دی، چې زما رب سره زما رزق دی، نو د څه نه یېرېږئ پښتنو؟ د چا نه یېرېږئ؟ د عمران خان په خاطر، د پاکستان په خاطر به انشاءالله تعالی په 8 فروری باندې ټول پاکستان بندو انشاءالله تعالی. په هغه ورځ باندې به موږ په کورونو کې ونه وراوځو. بله خبره هغه بله ورځ صبر इसका उसका उसकी ये सब क्या है? तुम नाम क्यों नहीं लेते? नाम है इमरान अहमद खान, इमरान अहमद खान, इमरान अहमद खान, इमरान अहमद खान, इमरान अहमद खान. नाम याद रखना. دا نوم ورته یاد کړی دی. زما پښتنو مخکې 2 پروګرامونه نورم دي. زه د ستاسو د زړه نه شکریه ادا کوم او تکړه دي شي دا ټولې سیاسي پارټۍ او په ټول خیبر پښتونخوا کې دي دومره خلک راوباسي. سلام پېښ کوم تاسو ټولو له. ویل ډن.